माय चैनल खत्मे नबूवत मानकी सवाबी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको पहुंच सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, अहसनल जज़ा। परवरिश नू करे द देव जिन अल्लाह फरमाई मन जा अबिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा। चाच रातलो कल पने काय सरा चिनी की रावण आखिरत तन लगन पर अजर और सवाब दे नो ढेर द बरकतुन में अशरा रवान दा तो उसने इरादा हो कि इंशाअल्लाह दी के इबादत को रोजी ब सही सही निसु पदे की तिलावत पे कहूँ अस्तगफार बवायूं पदे के बा मुंजुना नफली ब कहूँ पदे के बाद तस्बीहात वायूं इंशाअल्लाह चला बदमुद पारा तो गुनाहों ने वो कफारा उगर दीगी ज़का दा पता बदल तन लगी कि दब आखिरत की दिल तक हिसाब निश्तर जिसे के नु कवा कपट के कार के गडीर के गलत के तो पतन लगेगी और आखिरत के चिकम दे हिसाब निश्ते अल तबी अमल निश्ते अल तबी हिसाब दे दा से बारमान के दा से अरमान चे कुरान मजिद के अद्दुज़्ज़ालिम अला यदैहि खास कर आगा खलक ची द हुजूर इस्लाम ने मुखालफत करो आगा रज याद का जालिम पखपल लाश पर चकुन लगे दड़ी अफसोस अरमान ना या लैतनी इत्तखज़तु मअ रसूल सबीला। हाय अफसोस सिमा द हुजूर इस्लाम ताबेदारी करवे तबाशुम रुखशुम लेकिन हल तबिया अफसोसुन अरमानुन कार न कई रदी दुनिया द अमाल उदासी मिसाल दे दिल त पता नहीं लगेगी नाजुल करनेल से भी वो बादशाह तीर शेर बटोल दुनिया वाला अल्लाह बादशाही वर करे आओ सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम दिल अल्लाह पटोल दुनिया तभी जी पेरियानु प दीवान बानी बादशाही हुआ प हवागान बानी बादशाही हुआ दक से नाजुल करनेल उम यो बादशाह तीर शेर ये औरत खपल उम्मत खपल कौम तवी वेदे ची यो चकरो लगो ये दुनिया की दाज न उसम मुश्तरे चाहे कि हमेशा पार तैयार हुई अगे बाइंदोद नाराजी अल्लाह हुक्म अगे खलक या तैयारी तो वर्दन न करो चटोल खलक वर्दन न शू यो बल खुनरी दिल कलासुन सड़े टपई तैयार जुल्करनैन से बतेले का सशेरे वैसे बहु कहानी दी शिगी दी से बाजरी माजरी दा वेजान सरदीन वाख लई कचालक कहानी वागस तगबो मरमान कई कचाडीर कहानी वागस तगबो मरमान कई कचावान अगस तुमबार मान कई मुख्तलिफ जहनों नहीं चावेला के चारमान कौनो सलब जान से कान सर बस को तश तोर चिकम ने रा रवान और चाप जेबू ने गवाचो चाप जोलो के वाचो और चा सर साधारण अंदर बोझ पड़ने तो सम डीर चा डीर चालक कहानी रावा अगस्ता वते बस अदल तना वतल दी उज़ेउ चिरणा तरा वतल अगटुल मल गदरी जवाहिरात कीमती कानू अर यो पजान राकी खुदी अलक मुंतसबत मु हगना कानी दिचता दक कसर दुनिया द अमाल मिसाल दा में ते मिसाल पेश को कि चाडीर अमल करे उम्मा गारमान की जरादुर खूबुन मिसलक दादुर गपुन मिसल लगुल औ के चालग अगबो मरमान कई दुनिया खो यो लग गोंद वक्त यो मुख्तसर गोंद जिंदगी दा हुजूर पाक संगा मिसाल पेश की लेका समंदर ते जो सड़े गुता कद की सूरव बराशी यो सास के दो सास की कदी दुनिया जिंदगी का सल कालदा का जर कालदा अगर दगा दो सास को मिसाल दे दगा दो सास की दा अल्लाह दा अल्लाह दे पैगंबर पर तबीयत पांतीर का समंदर जिंदगी बड़ी सही शी और कदा दो सास की दी तबीयत मुताबिक द शरीयत के खिलाफ तिर याद सदा समंदर जिंदगी बबाइल अल्लाह ताला दी मुंगा तासुल होश राकी दा दुनिया द पाते के दो जाइन दे नूह अलैहिस्सलाम सुमर लो उम्र खाउंदो अल्लाह फरमाई न हनीम सव काले खुसरब तबलीग करो फलबिस फीहिम अल्फ सनत इल्ला 50 आमा कुरान द आयत साबित थी न हनीम सव काले सिर्फ तबलीग करो न ची पैगंबर त पैगंबरी और कुल शिंदेर सलवीख तो का न कम नी न सलवीख कर पैगंबर न मक्की शु और तूफान रूह च कल वाक़ई शनु बिना बर इख्तिलाफ 50 काला या 80 काला या 100 काला अर्स उम्र उम्र चौदा दौलत दूर सिम 100 काला उम्र शो मलिकुल मौत वाला राजी
اے د اوږد عمر خاونده دنیا دې څنګه مونده؟ ملک الموت ته څه جواب ورکوي؟ وایي دنیا مې داسې وموندله لکه د یو کور دو دروازې دي، په یو دروازه ور دننه شوم، په بل باندې خارج شوم ووتم. هغه دومره لوی عمر خاوند هغه خو دا خبر پیش کوي زمونږ زندګي څه ده؟ زمونږ زندګي خو یقین وکړه دا خو لوبې ټوکې دي. روایتونو کې راځي که نه، بعضې حکایات کې راځي عبرت دپاره. عیسی علیه السلام مقبره کې یو ښځه ویني، زنانه ویني، بوډی ابای، او په زار زار باندې جاړي قبر ته. عیسی علیه السلام دې تپوس کوي بوډی دا دومره جړاولې کوي؟ وایي زما چې کوم دی زلمی زوی وفات شوی دی. وی ابای څومره عمر و؟ وی 500 کاله. ابای 500 کاله عمر؟ دا لا زلمی دی؟ داسې امت به پیدا کیږي زمانه پس یو ناموس پیدا کیږي، نوم به محمد رسول الله وي. د هغه د امت عمرونه به او یا اتیا کاله وي، ډېر کم به سلو ته رسي، دغه 50 شپېتو او اتیاو کې به هم بوډۍ جړه پرېښوده، حیرانه شوه. وی ای د الله پیغمبره یو تپوس کوم، د دغه زمانې خلک به سبادي مبادي ځان له کوي؟ ځکه نوح علیه السلام د دومره عمر کې ځان له کوټه نه وه جوړه کړې، بلکې د کجور یو چوپال کې به اوسېدو، د لرګو د کڼکو یو چوپال هغې کې به اوسېدو، کوټه نه وه جوړه کړې. وی ای عیسی علیه السلام هسې د دغه زمانې خلک به ځان له سبادي مبادي جوړوي؟ هغه ته خو د وحی په ذریعه باندې معلومه وه. وی یا بای د هغه زمانې خلک به داسې آبادي کوي چې په پلک باندې منه ماتېږي. دا شی ورته یادو، دا سیمټ او داسې آبادي به کوي. ابای سر وڅنډه، های افسوس چې په دغه زمانه کې زه ژوندی وې. دا اتیا کاله به ما الله ته په یو سجده کې تېر کړو. داسې بېوقوفه خلک به وي، داسې نادان خلک به وي چې ورته پته لګېږي چې اتیا کاله پس ما له مرګ راځي او بیا به مبادۍ کوي. هغه مونږ یو، خو مونږ وده یو. کله به ویښېږو چې کله را پسې تبای بندي شي، الله به خبر شي چې تارو جبیله ورشي. تارو جبیله نه، الله به خبر شي، الله به خبر شي چې تالو جبیله ورشي. تالو جبیله ځنکدن شروع شي که نه، بیا دروازه د توبې بند شي. عبدالرحمن بابا څه وایي؟ دا زما ویل به هله در په یاد شي چې د یو کمر ته مخ او بل ته شا شي. دلته پته نه لګېږي موږ داسې نشه یو، موږ باندې نصیحت اثر نه کوي، بس دنیا هاو هاو دی. الله دې موږ او تاسو ته مرګ یاد کړي. قسم ده چې مرګ بنده ته یاد شي عمل ورته آسان شي. دنیا